बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनम कासिम और आप देख रहे हैं द रियल वर्ल्ड हिस्ट्री। दुआ है कि अल्लाह ताला आपके इल्म और मालूमात में इजाफा फरमाए, आमीन। नाजरीन, हिटलर कौन था और इक़्तिदार में कैसे आया? कैसे एक इंसान ने करोड़ों लोगों का ब्रेन वॉश किया और अपने नज़रियात को फैलाते फैलाते एक बड़ी और हौलनाक जंग का आगाज़ कर दिया? ये सब हम जानेंगे आज की इस वीडियो में। नाजरीन, दुनिया के किसी भी मुल्क या रियासत पर हुकूमत करने के लिए लोगों को कायल करना और अवामी नुमाइंदगी हासिल करना बहुत ज़रूरी होता है। इसीलिए दुनिया के कामयाब हुक्मरान हमेशा लोगों को कायल करने के लिए 3 टेक्निक्स का इस्तेमाल करते हैं: लोगोस, एथोस और पैथोस। इन्हीं टेक्निक्स को इस्तेमाल करके वो लोगों का वोट हासिल करते हैं और इक़्तिदार में आ जाते हैं। नाजरीन, लोगोस एक ऐसी टेक्निक होती है जिसमें एक सियासतदान अवाम को कायल करने के लिए लॉजिक्स और फैक्ट्स यानी हकायक और उदाद शुमार को दलाइल के साथ पेश करता है। यूं वो लोगों को हकीकत से आगाह करवाता है और अवामी नुमाइंदगी और मकबूलियत हासिल कर लेता है। इसी तरह एथोस एक ऐसी टेक्निक होती है जिसमें सियासतदान अपने सियासी तजुर्बात, महारत और भरोसे के जोर पर अपनी क्रेडिबिलिटी शो करते हैं। अपने ट्रैक रिकॉर्ड और नुमाया काबिलियत की वजह से ऐसा सियासतदान ज़्यादा मोतबर और काबिल एतमाद समझा जाता है और अवामी नुमाइंदगी और हिमायत हासिल करने का इम्कान भी ज़्यादा रखता है। दुनिया के ज़्यादातर सियासतदान यही 2 टेक्निक्स का इस्तेमाल करके वोट हासिल करते हैं और इक़्तिदार में आ जाते हैं। इसी के साथ साथ एक तीसरी टेक्निक पैथोस भी होती है जिसका इस्तेमाल करके लोगों के जज्बात को भड़काया जाता है। नाजरीन, क्या ही हो कि एक शख्स अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करके मुल्क या रियासत पर हुकूमत करने और उस पर काबिज होने की ठान ले, जैसा कि एक डिक्टेटर करता है, क्योंकि ऐसे शख्स के पास ना तो लॉजिक्स होते हैं और ना ही कोई ज़ाती सियासी तजुर्बात होते हैं जिनकी मदद से वो लोगों की हिमायत और वोट हासिल कर सकता है। इसीलिए ऐसा शख्स पैथोस का इस्तेमाल करता है जिसमें वो जज्बाती कहानियां बांटकर, मुश्तरका इक़्तिदार से जुड़कर और कौमी शनाख्त से मुतालिक जज्बात उभार कर एक ताकतवर असर पैदा करता है। इसी टेक्निक्स का इस्तेमाल करते हुए लोग अपनी तकारीर में ऐसे स्लोगन्स का इस्तेमाल करते हैं जिनको सुनकर प्राइड और हैप्पीनेस पैदा होती है। अगर हम पॉलिटिक्स की बात करें तो एक डिक्टेटर को पैथोस यानी इमोशंस और प्राइड पर ही रिलाई करना पड़ता है और लॉजिकल बातों को ख़त्म करना पड़ता है। यही काम हिटलर ने भी किया। नाजरीन, हिटलर एक जर्मन सिपाही था जिसने वर्ल्ड वार 1 में जर्मनी के लिए फौजी खिदमत सरअंजाम दी। वर्ल्ड वार 1 में तबाहकुन शिकस्त के बाद बहुत से जर्मन लोगों की तरह हिटलर को भी यही लगता था कि जर्मनी जंग इत्तेहादियों की वजह से नहीं बल्कि अपने ही मुल्क में मुहिब्बे वतन लोगों की कमी की वजह से हारा है। साथ ही साथ वो जंग हारने की बड़ी वजह यहूदियों को भी करार देता था। हिटलर के इसी नजरिए ने वीमार रिपब्लिक को कमजोर कर दिया। 1918 के आखिर में हिटलर ने आर्मी छोड़कर छोटी सी जर्मन वर्कर्स पार्टी को ज्वाइन कर लिया जिसका मकसद मेहनत कश तबके के मुफादात को मजबूत जर्मन कौम परस्ती के साथ मुत्तहद करना था। चूँकि हिटलर की हुनरमंदाना तकारीर लोगों पर गहरा असर छोड़ती थी, इसीलिए हिटलर ने पार्टी की अगली सफ़ों में आकर वर्कर्स पार्टी की प्रोपेगेंडा कमान संभाल ली। जल्द ही यह पार्टी नेशनल सोशलिस्ट जर्मन वर्कर्स पार्टी के नाम से मंसूब हो गई, जो बाद में नाजी पार्टी के नाम से जानी जाने लगी। 1921 के आखिर तक हिटलर ने वीमार रिपब्लिक के साथ वसी पैमाने पर अदम इत्मीनान और ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स की सजा देने वाली शराइत का फ़ायदा उठाते हुए नाजी पार्टी की क़यादत की। इस दौरान हिटलर ने अपनी तकारीर के अंदर ऐसे स्लोगन्स का भी इस्तेमाल किया जिसने लोगों के जज्बात को भड़काना शुरू कर दिया। इसी के साथ साथ बहुत सारे साबिक फौजी अफसरान ने भी नाजी पार्टी को ज्वाइन कर लिया। यूं जर्मनी में वीमार रिपब्लिक कमज़ोर हो गई और नाजी पार्टी के नज़रिए ने लोगों का ब्रेन वॉश करना शुरू कर दिया। नाजरीन, 10 मई 1933 में नाजी पार्टी के ऑफिशियल्स ने बर्लिन में 25,000 से ज़्यादा किताबें जलाईं। हिटलर ने नाजी पार्टी के जरिए लोगों के दिमागों में ये बात बिठाई कि ये किताबें अन जर्मन यानी एंटी नेशनल हैं। इससे पहले उन्होंने बहुत सारी किताबें बैन करने की भी कोशिश की थी, मगर हिटलर ने बाकायदा तौर पर जर्मनी में बोनफायर इवेंट्स करवाना शुरू कर दिए जिनमें सालाना बहुत सारी किताबें जलाई जाती थी। ये तमाम किताबें लिटरेचर, मार्क्सिज्म, लिबरलिज्म, डेमोक्रेसी, साइकोलॉजी, आर्ट्स और थिएटर पर मुश्तमिल होती थी। इसके अलावा वो तमाम किताबें भी शामिल थी जो जूइश और फॉरेनर्स ने लिखी थी और उनके अलावा वो सारी किताबें जिनके ज़रिए से इंसान के अंदर सोचने समझने की सलाहियत पैदा होती है। इसके अलावा हर किस्म का वो तहरीरी मवाद जो नाजी पार्टी को लगता था कि ये नाजी पार्टी और उनकी डिक्टेटरशिप के खिलाफ जाता है, उन सब को जला दिया गया। नाजी पार्टी के प्रोपेगेंडा मिनिस्टर जोसेफ गोबल्स ने इस चीज़ को ये कहकर जस्टिफाई कर दिया कि फ्यूचर जर्मन मैन विल नॉट बी अ मैन ऑफ बुक्स बट ऑफ कैरेक्टर।
اس کے دوران ایسے آرٹیکلز بھی لکھے جاتے تھے جو لاجیکل باتوں کو ڈینائی کرنے کی پوری کوشش کرتے تھے۔ اسی طرح اس دور میں سیوڈو سائنس بھی پروموٹ ہوئی، جس میں فرضی ریسرچ پیپر چھاپ کر یہ ثابت کیا جاتا تھا کہ کیسے جرمن سپیریئر ریس میں ہیں اور ان کا بلڈ پیور ہے، جبکہ باقی ریس کے لوگ سب ہیومن کیٹیگری میں آتے ہیں۔ اسی طرح اس دور میں ہسٹورین، سائنٹسٹ اور پروفیسرز کو بھی دبانے کی بھرپور کوشش کی جاتی تھی۔ ناظرین، کالج اور یونیورسٹیز جہاں سب سے زیادہ لاجک پہ بات کی جاتی تھی، ان کو بھی نازی پارٹی کی طرف سے مکمل کنٹرول میں رکھا جاتا تھا۔ یوں تمام بڑی یونیورسٹیز کے سینئر پروفیسرز کو چن لیا جاتا تھا اور انہیں مکمل ہدایات دی جاتی تھی کہ اپنے نصاب کے اندر نازی پارٹی کی آئیڈیالوجی کو لازمی طور پر پڑھایا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا جاتا تھا کہ جو بھی پروفیسر یہ آئیڈیالوجی نہیں پڑھائے گا اسے جاب سے نکال دیا جائے گا اور اینٹی جرمن قرار دے دیا جائے گا۔ اسی خوف سے کوئی بھی پروفیسر ایسا قدم نہیں اٹھا پایا۔ مگر ان سب کے باوجود ایک ایسی مثال بھی موجود ہے جنہوں نے نازی پارٹی کی آئیڈیالوجی کی مکمل مخالفت کی۔ جی ہاں ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں البرٹ آئنسٹائن کی، جنہوں نے ہٹلر کی نازی پارٹی کو کھلم کھلا کرٹیسائز کیا۔ صرف یہی نہیں بلکہ انہوں نے جرمنی کی سٹیزن شپ بھی چھوڑنے کا اعلان کر دیا اور خود بیلجیم میں مقیم ہو گئے۔ ناظرین، ان بگڑتے ہوئے حالات کو بہتر بنانے میں حکومت کی ناکامی کے خلاف لگاتار پروپیگنڈے نے نازی پارٹی کے لیے بڑی انتخابی طاقت پیدا کر دی۔ اسی طرح یہ ملک کی دوسری بڑی پارٹی بن گئی۔ 30 جنوری 1933 میں ہٹلر جرمنی کا چانسلر بن گیا۔ جیسے ہی ہٹلر جرمنی کا چانسلر بنا، اس نے الیکشنز کروانا بند کر دیے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہٹلر نے جرمنی کے جمہوری اداروں کو ختم کرنا شروع کر دیا، اپنے مخالفین کو قید کروا دیا اور ان میں سے بہت ساروں کو قتل بھی کروا دیا۔ جرمنی کے صدر ہنڈنبرگ کا انتقال ہوتے ہی ہٹلر نے فورر، چانسلر اور کمانڈر ان چیف آف آرمی اسٹاف کے عہدے سنبھال لیے۔ اس نے اپنی فوج کو بھرپور طریقے سے بڑھانا شروع کر دیا، بڑی تعداد میں فوجی بھرتی کیے گئے اور اپنی فضائیہ کو بھی تیار کرنا شروع کر دیا۔ ناظرین، یاد رہے کہ ورلڈ وار 1 کے اختتام پر ایک جنگ بندی معاہدہ بھی طے پایا گیا تھا جسے ٹریٹی آف ورسائز کہا جاتا ہے۔ اس معاہدے کے مطابق جرمنی ورلڈ وار 1 شروع کرنے کا ذمہ دار ٹھہرا۔ اسی لیے ورلڈ وار 1 کے بعد جرمنی کو بڑی فوج اور فضائیہ رکھنے کی اجازت نہیں تھی، جبکہ ہٹلر نے چانسلر بنتے ہی جرمنی میں فوج اور فضائیہ دونوں کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ پھیلانا بھی شروع کر دیا، جو کہ ٹریٹی آف ورسائز کی کھلم کھلا خلاف ورزی تھی۔ ہٹلر کے فوجی اخراجات اور عوامی کاموں کے پروگرام نے بظاہر خوشحالی کی بحالی میں مدد تو کی، مگر چونکہ ہٹلر کمیونزم کے بھی سخت خلاف تھا، اس لیے اس کی حکومت نے کمیونسٹ پارٹی کو بھی دبا دیا اور سڑکوں پر پرتشدد واقعات نے جرمنی کے متوسط یعنی مڈل کلاس طبقے کو الگ کر دیا۔ ہٹلر آریہ نسل کے لوگوں کو ہمیشہ دوسری تمام قوموں کے لوگوں پر ترجیح دیتا تھا، اسی لیے ہٹلر نے دوسری قوموں کے خلاف جارحانہ پالیسی اختیار کر لی۔ اس بڑھتی ہوئی طاقت نے ہٹلر کو بے قابو کر دیا اور ہٹلر نے ورلڈ وار 1 کا بدلہ لینے کا فیصلہ کر دیا اور یوں ایک بڑی اور خوفناک جنگ کو ہوا دے دی۔ ناظرین، پولینڈ میں اپنی فوج بھیجنے کے بعد 1939 میں ہٹلر نے چیکوسلواکیہ پر بھی حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں برطانیہ اور فرانس نے بھی جنگ کا اعلان کر دیا، جس کے بعد جرمنی نے امن معاہدے کو نظر انداز کرتے ہوئے 1941 میں رشیا پر حملہ کر دیا اور 1943 کی اسٹالن گریڈ وار میں جرمنی نے رشیا کے سامنے ہتھیار ڈال دیے۔ 1945 میں سوویت یونین کی فوج جرمنی میں داخل ہو گئی، جس پر ہٹلر نے برلن میں پناہ لے لی، مگر جلد ہی سوویت فوج نے برلن کا بھی محاصرہ کر لیا۔ یوں 1945 میں جرمن فوج نے بھی ہتھیار ڈال دیے۔ ہٹلر یہ شکست برداشت نہ کر سکا اور 30 اپریل 1945 کو ہٹلر نے اپنے بنکر کے اندر خود کو گولی مار کر خودکشی کر لی۔ ساتھ ہی ہٹلر کی اہلیہ نے ہٹلر کی ہدایت کے مطابق اس کی خودکشی کے بعد زہر کھا کر خودکشی کر لی۔ اسی کے ساتھ یورپ میں جنگ ختم ہو گئی۔ ناظرین، 1933 میں شروع ہونے والے ایڈولف ہٹلر اور اس کی نازی پارٹی نے ایک ایسی ریسسٹ آئیڈیالوجی کو جنم دیا جس نے لاکھوں کروڑوں لوگوں کا برین واش کر ڈالا۔ ایک ایسا نظریہ جو ایک بڑی عالمی جنگ، جنگی جرائم، انسانیت کے قتل عام اور ناقابل تلافی نقصان کا باعث بنا۔ اس کے بعد ہٹلر کو دی ایول فیس اور دی اینڈ آف دی ڈیولز ٹائم بھی کہا جاتا تھا۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہٹلر کی مکمل کہانی کہ کیسے ہٹلر نے لاکھوں کروڑوں لوگوں کا برین واش کیا، کیسے اقتدار میں آنے کے بعد ایک ہولناک عالمی جنگ کا آغاز کر دیا اور شکست سے دوچار ہو گیا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے اور اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔